अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फैक्ट्स विद शानी के साथ मैं हूँ अस्मा गुल। दोस्तों, एक दफ़ा का जिक्र है, हम एक बहुत बहादुर बादशाह को देखते हैं जो बहुत ज़्यादा उम्र का नहीं होता। सब लोग उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। उस बादशाह का नाम विलाद है। ये अपनी रूटीन चेकिंग के लिए जंगल की तरफ जाता है, जहाँ पर उसे अपने दुश्मन मुल्क के सिपाही का हेलमेट मिलता है, जिसको देखकर ये समझ जाता है कि दुश्मन के लोग उसके मुल्क में घुस आए हैं। वो समझ जाता है कि ये हेलमेट किसी जासूस का है। दुश्मन मुल्क ज़रूर कोई ना कोई प्लान बना रहा होगा हमारे मुल्क पर अटैक करने के लिए। इसको शक होता है कि दुश्मन के सिपाही हमारे मुल्क के सबसे ऊंचे पहाड़ पर छुपे होंगे। ये लोग सोचते हैं कि अभी वहां जाकर उन जासूसों को मार दिया जाए ताकि उनका कोई भी मसीह उनके बादशाह तक ना पहुंच पाए। कुछ ही देर बाद वो पहाड़ के अंदर चले जाते हैं ताकि वो उन दुश्मनों को मार सकें। लेकिन वहाँ पर एक वैम्पायर इन पर अटैक कर देता है। ये सभी वैम्पायर से लड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो उन्हें बहुत आसानी से मार देता है। विलाद के सभी साथी यहाँ मारे जाते हैं, लेकिन उसकी किस्मत अच्छी थी कि ये वहाँ से थोड़ा पीछे आ गया, यानी कि धूप में चला गया। वैम्पायर धूप में नहीं आ सकता, इसलिए इसकी जान बच गई। ये घबराया हुआ अपने महल में वापस आ जाता है। वापस आते ही सबसे पहले ये अपनी सल्तनत के पादरी से मिलता है और उससे ये वैम्पायर के बारे में पूछता है कि वो मॉन्स्टर कौन था, क्या था। मैंने आज से पहले ऐसी कोई भी चीज़ नहीं देखी। पादरी उसे बताता है कि इस पहाड़ में एक शैतान रहता है जो कि खून का प्यासा है। पादरी बताता है कि वो पहले इंसान हुआ करता था, लेकिन शैतान की बातों में आकर वो एक मॉन्स्टर बन गया और वो पिछले कई सालों से इस पहाड़ में बंद है। वो आगे भी इस पहाड़ में बंद रहेगा जब तक वो किसी अगले आने वाले इंसान को अपनी बातों में फंसाकर अपनी ताकतें उसे ना दे दे, तभी वो वहाँ से आज़ाद हो सकता है। लेकिन आज तक उसको उसकी सोच के मुताबिक कोई इंसान नहीं मिला। ये सब सुनने के बाद बादशाह पादरी को कहता है कि तुमने किसी और को ये सब बातें नहीं बतानी, क्योंकि अगर लोगों को इस बारे में पता चल गया तो लोग डरने लगेंगे और परेशान होने लगेंगे। कुछ वक्त गुजर जाता है। बादशाह और उसके कुछ साथी और बहुत से लोग आपस में मिलकर महल में खाना खा रहे होते हैं और उसी वक्त उनके दुश्मन मुल्क का एक सिपाही उनके महल में आ जाता है। दरअसल ये तुर्की का सिपाही होता है। तुर्की उस वक्त बहुत ही ताकतवर मुल्क होता है और ये तमाम छोटे मुल्कों से टैक्स लेता है, और ये सब छोटे मुल्क, जिनमें विलाद का भी मुल्क है, ये टैक्स देते हैं ताकि तुर्की की बड़ी फौज उन पर हमला ना करे। विलाद उस सिपाही को सोने के सिक्के दे देता है, लेकिन ये सिपाही एक और डिमांड भी रखता है, जो कि ये थी कि हमें 100 जवान लड़के भी चाहिए जिनको हम ट्रेन करेंगे और अपनी फ़ौज का हिस्सा बनाएंगे। विलाद ऐसा करने से इनकार कर देता है और कुछ दिन के बाद विलाद तुर्की के बादशाह को मिलता है जिसका नाम महमद है, और वो कहता है कि मुझे 1000 लड़के हर हाल में चाहिए, जिसमें तुम्हारे बेटे का नाम भी शामिल है। इस बात पर विलाद बहुत गुस्से में आ जाता है और बाद में गुस्से में वो तुर्की के कुछ सिपाहियों को भी मार देता है। ये वो सिपाही थे जो कि इसके बेटे को लेने आए थे। विलाद का एक साथी उसे कहता है कि ये तुमने क्या किया, तुमने महमद के आदमियों को मार दिया। इस बात का बदला वो ज़रूर लेगा और वो हमारे मुल्क पर हमला कर देगा। विलाद कहता है कि मैं कोई हल निकाल लूँगा, मैं अपने मुल्क की हिफाजत करना जानता हूँ। ये कहकर वो वैम्पायर वाले पहाड़ की तरफ चला जाता है और वैम्पायर से मिलता है और अपने मुल्क को बचाने के लिए उससे मदद मांगता है। दूसरी तरफ इस वैम्पायर को भी ऐसे ही किसी शख्स की तलाश होती है जो कि बहादुर हो। यहाँ पर दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत थी। वैम्पायर खुद को काट कर अपना खून एक बर्तन में रखता है और बादशाह को कहता है कि तुम ये खून पी लो। खून पीते ही मेरी सभी ताकतें तुम में आ जाएंगी और तुम इतने ताकतवर हो जाओगे कि बड़ी से बड़ी फौज को हरा सकोगे। वैम्पायर इसे ये भी बताता है कि अगर वैम्पायर बनने के बाद 3 दिन तक तुमने किसी इंसान का भी खून ना पिया तो चौथे दिन तुम इंसान बन जाओगे, लेकिन अगर तुमने इन 3 दिनों में खून पी लिया तुम हमेशा के लिए वैम्पायर बन जाओगे। विलाद अपने मुल्क को बचाने के लिए वैम्पायर बन जाता है। वैम्पायर बनते ही ये बेहोश हो जाता है और जब उसे होश आता है तो ये एक जंगल में होता है और उसमें बहुत सी ताकतें आ जाती हैं। इसके बाद वो अपने महल में वापस आ जाता है और कुछ ही देर में तुर्की के बहुत सारे सोल्जर्स इन पर हमला कर देते हैं। इन सब से लड़ने के लिए वो अपने महल से अकेला निकलता है। तुर्की के 1000 सिपाहियों के साथ ये अकेला ही लड़ता है और थोड़ी ही देर में सभी को मार देता है। जब ये वापस आता है तो उसके साथी पूछते हैं कि तुमने ये कैसे किया। ये कहता है कि मुझसे इस बारे में कुछ ना पूछो,
اس کے ویمپائر ہونے کا سیکرٹ کسی کو بھی نہیں پتا تھا۔ کچھ وقت کے بعد محمد کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ولاد نے اس کے ہزاروں سپاہیوں کو مار دیا۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا، مزید لاکھ لوگوں کی فوج تیار کرو اور ان پر حملہ کرو۔ دوسری طرف ولاد کی وائف کو اس راز کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اس قرض سے آزاد ہو سکتا ہوں، مجھے بس اور 2 دن تک کسی کا خون نہیں پینا۔ سب کو محفوظ رکھنے کے لیے وہ اپنی وائف اور اپنے تمام ساتھیوں کو کہتا ہے کہ تم محل سے دور والے چرچ میں چلے جاؤ۔ یہ لوگ چرچ میں جا رہے ہوتے ہیں لیکن راستے میں ترکی کے سپاہی ان پر حملہ کر دیتے ہیں۔ اس اٹیک کی وجہ سے بہت لوگ مارے جاتے ہیں۔ اتنی دیر میں ولاد وہاں آ جاتا ہے اور سب کو مار دیتا ہے، اور جو ترکی کے کچھ لوگ بچ جاتے ہیں وہ واپس جا کر بتاتے ہیں کہ ولاد ایک شیطان ہے اور اسے ہرایا نہیں جا سکتا۔ یہ سنتے ہی ترکی کی فوج ڈر جاتی ہے اور اس سے مقابلہ نہیں کرنا چاہتی۔ محمد اس فوج کا ڈر ختم کرنے کے لیے ان کی آنکھوں پر پٹی باندھ دیتا ہے تاکہ وہ نہ اسے دیکھیں اور نہ ہی انہیں ڈر لگے۔ چرچ کے پادری اور تمام لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ولاد ایک ویمپائر ہے۔ اس وجہ سے سب لوگ اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں اور اسے ایک کمرے میں بند کر کے آگ لگا دیتے ہیں، لیکن اس پر آگ کا اثر نہیں ہوتا اور وہ باہر آ جاتا ہے اور اپنے لوگوں پر غصہ ہونے لگتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کے لیے ایسی زندگی کو چنا، تم لوگوں کی حفاظت کے لیے میں ویمپائر بنا اور تم لوگ میرے ساتھ ہی ایسا کر رہے ہو۔ اس کی بیوی اس کے پاس آتی ہے اور اس کے غصے کو ٹھنڈا کرتی ہے۔ اتنی دیر میں ترکی کے سپاہی ان کے محل کے قریب پہنچ جاتے ہیں۔ ولاد جانتا ہے کہ اس کے پاس اتنے سپاہی نہیں ہیں جو اتنی بڑی فوج کا مقابلہ کر سکیں۔ اسی چرچ میں کافی زیادہ بیٹ ہوتی ہیں۔ وہ انہیں اپنی پاور سے کنٹرول کرتا ہے اور دشمن کی فوج پر حملہ کروا دیتا ہے، جس کی وجہ سے ترکی کے کافی سپاہی مارے جاتے ہیں۔ اتنی ہی دیر میں وہ خود بھی بیٹل فیلڈ میں اتر جاتا ہے۔ دوسری طرف محمد کچھ سستا ہی محل میں چپکے سے داخل ہو جاتا ہے۔ یہ ولاد کی وائف کو مار دیتے ہیں اور اس کے بیٹے کو اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ ولاد اپنی وائف کو بچانے کی کوشش کرتا ہے لیکن دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ وہ اس سے کہتی ہے کہ تم میرا خون پی لو، اس سے تمہاری ویمپائر والی طاقتیں تمہارے ساتھ رہیں گی اور تم ہمارے بیٹے کو بچا سکو گے۔ ولاد کا ویمپائر کے طور پر یہ آخری دن ہوتا ہے اور اگر وہ کسی کا خون پی لے گا تو ہمیشہ کے لیے ویمپائر بن جائے گا۔ وہ بہت روتا ہے اور مجبوراً اپنی وائف کا خون پی لیتا ہے اور یہ ہمیشہ کے لیے ویمپائر بن جاتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ پہاڑ میں رہنے والا بوڑھا آدمی اب آزاد ہے۔ ولاد اب اپنے آپ مرتے ہوئے ساتھیوں کو بھی اپنا خون پلا دیتا ہے تاکہ وہ بھی اس کی طرح طاقتور بن جائیں اور یہ اپنے دشمن پر اٹیک کر کے اسے ہرا سکیں۔ یہ اپنے پاورز کا استعمال کرتے ہوئے دشمن پر حملہ کر دیتے ہیں۔ ولاد اپنی پاور کا استعمال کرتا ہے تاکہ سورج کی روشنی کو چھپایا جا سکے۔ یہ چمگادڑوں اور بادلوں کی مدد سے دن میں بھی رات جیسا انوائرمنٹ کر دیتا ہے۔ محمد کے ساتھیوں کو مارنے کے بعد اب ولاد اور محمد آمنے سامنے آ جاتے ہیں۔ وہ جانتا تھا کہ ولاد ایک ویمپائر ہے، اس لیے وہ اپنے خیمے میں بہت سارے چاندی کے سکے جمع کر کے رکھتا ہے کیونکہ ویمپائرز چاندی سے دور بھاگتے ہیں۔ اسی وجہ سے یہاں پر ولاد کی طاقت بہت کم ہوتی ہے، لیکن وہ محمد کو مار دیتا ہے اور اپنے بیٹے کو لے آتا ہے۔ جب وہ باہر آتا ہے تو اس کے ساتھی جو کہ ویمپائر بن چکے ہوتے ہیں اس کے بیٹے کو بھی مارنا چاہتے ہیں، اور جب ولاد کا ایک سپاہی ایسا کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو ولاد اسے نیزے پر چڑھا دیتا ہے اور برے طریقے سے مار دیتا ہے، جس کو دیکھ کر سب ڈر جاتے ہیں اور تھوڑا پیچھے ہی رہتے ہیں۔ یہاں پر چرچ کا پادری بھی آ جاتا ہے اور ولاد اپنے بیٹے کو اس کے ساتھ بھیج دیتا ہے تاکہ وہ محفوظ رہ سکے۔ چونکہ یہ دن کا وقت ہوتا ہے اور ولاد نے اپنی پاور سے سورج کو چھپایا ہوتا ہے تو وہ تمام بادلوں کو وہاں سے ہٹا دیتا ہے، جس کی وجہ سے سورج کی روشنی زمین پر آنے لگتی ہیں اور تمام ویمپائرز چلنے لگتے ہیں اور سب مر جاتے ہیں، جن میں ولاد خود بھی شامل ہوتا ہے۔ اس کے بیٹے کو وہاں کا راجہ بنا دیا جاتا ہے اور آخری سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ چرچ کا پادری ولاد کے پاس جاتا ہے اور اسے اپنا خون پلاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے، اور یہیں پر مووی اینڈ ہو جاتی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں اسے لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل فیکٹس وتھ شانی کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اسے سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن کو انیبل کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔